सुब्हानल्लाह मौला। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अहमद के साथ हम लोग। तो आज मैं अपने न्यू व्लॉग के साथ। मम्मा जी आपने मुझे बताया था 21 रमजानुल मुबारक को किसी सहाबी की शहादत हुई थी। जी बताया था। कौन से सहाबी थे? वो कौन से सहाबी थे? आज है 21 रमजानुल मुबारक। 21 रोजे को एक अजीम हस्ती की शहादत हुई थी जिनका नाम है हजरत अली बिन अबी तालिब। क्या नाम है? हजरत अली। हजरत अली। हजरत अली का नाम आपने सुना होगा, लेकिन उनके बारे में अभी आपने किसी बुक में, इस्लामियत की बुक में पढ़ा नहीं है। आपने इस्लामियत की बुक में पढ़ा है हजरत अबू बकर सिद्दीक का, हजरत उमर का। ठीक है, मैंने आपको बताया है जैसे खुलफा राशिदीन, 4 खुलफा राशिदीन थे जिनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खलीफा बनाया गया था। ठीक है, तो उसमें सबसे पहले हजरत अबू बकर थे, फिर हजरत उमर फारूक थे, फिर हजरत उस्मान गनी थे, और चौथे नंबर पे थे हजरत अली। शाबाश। ठीक है, अच्छा हजरत अली जो थे ना, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जात थे, यानी कि कज़न थे। ठीक है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद भी थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अबू तुराब का लक़ब दिया था। हजरत अली के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि अली तुम्हारा और मेरा रिश्ता ऐसा है, रिलेशन ऐसा है जैसे मूसा के लिए हारून। अब आपको इतनी डिटेल नहीं पता। मूसा जो है वो एक नबी थे और उनके एक मुझे पता हजरत मूसा एक नबी थे और उनके एक भाई थे हजरत हारून। तो आपने अभी छोटे हो, जैसे आप थोड़े से बड़े हो गए तो आहिस्ता आहिस्ता सारी चीजों को आपको पता चलता रहेगा। जैसे वो छोटा, उसको कुछ भी नहीं पता, अभी कुछ भी नहीं पता। हाँ, बस वो बैठ जाता है, सुनता है, कुछ बता देता है, लेकिन अंडरस्टैंड बहुत सारी बातें वो नहीं करता। ठीक है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली के लिए फरमाया कि अली तुम मेरे लिए ऐसे हो जैसे मूसा के लिए हारून, और जन्नत में तुम्हारा घर मेरे घर के सामने होगा। कितनी बड़ी बात है माशाल्लाह। जन्नत में हजरत अली के लिए नबी के ने फरमाया कि जहाँ मेरा घर होगा ना तो सामने तुम्हारा घर मौजूद होगा। इतना गहरा रिश्ता, इतनी अजीम हस्ती के लिए इतनी अजीम बात उन्होंने की थी। तो हज़रत अली का छोटा सा तारुफ तो मैंने आपको करवा दिया, वो खुलफा राशिदीन में चौथे खलीफा के नाम पे इस पे थे। अच्छा, हज़रत अली जो है ना, हज़रत अली बहुत पावरफुल थे, पावरफुल, बिल्कुल स्ट्रॉन्ग, ताकतवर, किसी से ना डरने वाले। आपको पता है उनको क्या क्या कहा जाता था? शेर खुदा। शेर खुदा, शेर कहते हैं ना, लॉयन है मिकाइल। आपको पता है ना शेर कौन होता है? शेर कितना पावरफुल होता है, किसी से नहीं डरता। तो हजरत अली खाता है ना, वो सबको चीर फाड़ कर देता है ना, डरता किसी से नहीं है। तो हजरत अली किसी से डरते नहीं थे, इतने निडर थे, इतने बहादुर थे, इतने दिलेर और ताकतवर थे कि हर दुश्मन उनके सामने आने से डरता था और ये सोचता था कि अगर हजरत अली से मेरा मुकाबला होगा तो मैं जो है वो भाग जाऊं, किसी तरीके से भाग जाऊं। डरते थे वाकई। सही है। तो हजरत अली इतने दिलेर, निडर, बहादुर थे। तो हजरत अली को क्या लक़ब दिया गया था? शेर खुदा का। सही है। अच्छा, हजरत अली को क्या चीजें पसंद थी? एक गुफ्तगू हो रही थी साहबा की, सब लोग बैठे हुए थे और गुफ्तगू कर रहे थे। शेर खुदा। देखो समझ आती है इसको बातें, ये बैठा बैठा थोड़ी थोड़ी बातें सुनता रहता है मेरा बेटा प्यारा पे। ठीक है, हजरत अली का क्या कहते थे? शेर खुदा। याद रखना ये बात। अच्छा, हजरत ऐसे ही बैठे हुए थे, जैसे सब बैठे हुए थे साहबा कराम, गुफ्तगू हो रही थी कि हाँ आपको क्या पसंद है, आपको क्या पसंद है, फला ने कुछ कहा, फला ने कुछ कहा। तो जब हजरत अली की बारी आई तो हजरत अली से पूछा गया कि हजरत अली आपको क्या क्या पसंद है? तो हजरत अली ने कहा मुझे सिर्फ 3 चीजें पसंद है। पूछा गया कि कौन सी 3 चीजें? तो उन्होंने कहा कि मुझे पसंद है गर्मियों का रोजा। गर्मियों में जब रोजा रखा जाता है तो बहुत मुशक्कत, बहुत बर्दाश्त करना पड़ता है, पानी की प्यास लगती है, जबर करना पड़ता है अपने ऊपर, मुश्किल होता है वो रोजा, आसान रोजा नहीं होता। अभी जैसे हमारा मौसम अच्छा है ना तो हमें इतना रोजों का पता नहीं, नॉर्मल है। हाँ, तो हमें इतना पता नहीं चल रहा। लेकिन जो गर्मियों का रोजा होता है, शिद्दत की गर्मी होती है, बहुत मुश्किल होता है। तो हजरत अली ने पहली चीज क्या बताई कि मुझे पसंद है गर्मियों का रोजा। दूसरा, हजरत अली करमुल्लाह वजह ने फरमाया कि मुझे पसंद है मैं खाना खाऊं तो अकेले खाना ना खाऊं, मतलब मैं खाना खाऊं, मैं अकेला ना खाऊं, मेरे साथ और लोग भी शामिल हो ताकि वो
اس کھانے میں برکت ہو. جب کھانا ایک اکیلا بندہ کھاتا ہے تو اس میں اتنی برکت نہیں ہوتی جتنے اور لوگ شامل ہوتے ہیں. تو حدیث میں بھی آتا ہے کہ دو مل کے کھانے میں برکت ہوتی ہے. حدیث میں آتا ہے کہ 2 کا کھانا اللہ رب العزت 3 کو، 3 کا کھانا 4 کو کفایت کر جاتا ہے. جی اسی لیے کہتے ہیں نا مل کے کھانے میں برکت ہے. تو حضرت علی نے دوسری چیز کیا بتائی کہ میں کبھی بھی کھانا کھاؤں تو میں اکیلا کھانا نہ کھاؤں. تیسری چیز جو حضرت علی نے بیان کی وہ بہت ہی خوبصورت، کہ میں جس سے مقابلہ کروں، لڑائی کروں، میرے سامنے کوئی شخص آئے میرے مقابلے میں وہ کمزور نہ ہو. مطلب حضرت علی خود طاقتور تھے، اسٹرانگ تھے، تو وہ چاہتے تھے کہ جب میرا کوئی مقابلے میں سامنے آئے بندہ وہ کمزور نہ ہو تو میں جب اس سے لڑائی کروں تو مجھے مزہ تو آئے. ہاں کہ مجھے مزہ آئے اور میں اس کو پچھاڑ دوں، اس کو گرا دوں، اس کو قتل کر دوں، ٹھیک ہے، یا اس کو ہرا دوں. تو میرا جب اس کے سامنے میرا مقابلہ ہو تو اللہ کی راہ میں جہاد کرنے کا مجھے مزہ تو آئے. تینوں کتنی خوبصورت باتیں حضرت علی نے اپنی پسند کے بارے میں بتائی کہ حضرت علی کو یہ پسند تھا. اس کے علاوہ جو ہے حضرت علی بہت زیادہ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں طاقتور تھے. ان کی طاقت اور ان کے بارے میں جو ہے ان کی جنگوں، انہوں نے بہت ساری جنگیں لڑیں. ان کی ایک تلوار تھی جو کسی جنگ میں ٹوٹ گئی تھی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ان کو تلوار دی تھی جس کا نام تھا ذوالفقار، اور وہ اتنی طاقتور تلوار تھی. میں نے اس کا نام سنا ہے. نام سنا ہے نا. تو اس کی تلوار ایسی تھی کہ اس کے 2 منہ تھے، ٹھیک ہے. تو اس تلوار سے اگر نکلی ہوں گی نا، ہاں جی، جب اس کی تلوار سے ایک دفعہ اگر کسی کو ضرب لگ جائے، ایک دفعہ اس کا گھاؤ لگ جائے تو وہ دوسری دفعہ لگنے کی لگے گی نا تو اس کا کارنر لگ جائے تو اس کو دوسری دفعہ مارنے کی ضرورت ہی نہیں تھی کہ وہ ایک دفعہ کے وار میں ختم ہو، ٹھیک ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تلوار دی تھی. تو حضرت علی کی طاقت کا میں آپ کو ایک واقعہ سناتی ہوں، بہت مزے کا واقعہ، سننا غور سے، ٹھیک ہے. شجاعت کیا تھی ان کی بہادری کیا تھی. ایک شخص تھا عمر بن عبد ود، جو کتنے سال کا تھا پتہ ہے؟ 90 ایئرس، بڈھا سمجھو، ٹھیک ہے، بالکل بوڑھا ہو گیا تھا، بالکل 90 برس کا تھا. اور وہ اتنا اچھا گھوڑ سوار تھا، یعنی کہ جب وہ گھوڑے پر سواری کرتا تھا تو اس کے مقابلے کا کوئی نہیں تھا، اور وہ طاقتور بھی بہت تھا. جب وہ آیا نا تو اس نے اپنے گھوڑے سے ایسی زور سے چھلانگ لگائی کہ پوری خندق، یعنی کہ جو کھڈا ہوتا ہے خندق جسے کہتے ہیں، اس کو پار کر لیا، ٹھیک ہے. اب وہ اتنی لمبی اس نے چھلانگ لگائی تو وہاں پہ عرب کے جو لوگ تھے وہ ڈر گئے کہ اب یہ اس کے مقابلے میں کون آئے گا، یہ تو اتنا طاقتور ہے، اتنی عمر کو بھی ہو گیا لیکن اتنا طاقتور ہے کہ چھلانگ بھی اس نے ایسے لگائی. اور اس کے بارے میں مشہور تھا کہ جب وہ لڑنے آتا ہے تو کوئی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا. اچھا اب آ گئے حضرت علی سامنے. کون آنا تھا؟ حضرت علی نے سامنے آنا تھا. حضرت علی خود ماشاءاللہ وہ کہتے ہیں جب میرے سامنے کوئی مقابلے کے لیے آئے تو طاقتور انسان ہو. اچھا اب حضرت علی آئے تو اس نے کیا کہا؟ امرہ بن عبد ود نے کہا کہ میں سامنے لڑنے والے کو 3 موقع دیتا ہوں. ہاں، جو میرے سامنے مقابلے کے لیے آتا ہے میں اس کو 3 موقع دیتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ اگر تم مجھ سے 3 سوال کر سکتے ہو یا 3 دفعہ کوئی بات کر جائے تو میں تمہاری وہ چاہت کو پورا کروں، تو تم مجھ سے کرو جو تم نے 3 خواہشات یا جو بھی، ٹھیک ہے. تو حضرت وہ مر گیا تو سنے نا آگے. تو حضرت علی نے اس سے فرمایا کہ میں تم سے جو ہے نا وہ ایک سوال یہ کرتا ہوں کہ میری چاہت یہ ہے کہ تم سب سے پہلے اسلام قبول کر لو. حضرت علی نے کیا کہا؟ اس سے کہا عمر بن عبد ود سے کہ تم سب سے پہلے میری ایک خواہش ہے کہ تم اسلام قبول کر لو. اس نے کہا یہ تو ممکن نہیں ہے، میں اسلام نہیں قبول کر سکتا، میں مسلمان نہیں ہونا چاہتا. ٹھیک ہے، وہ مسلمان نہیں تھا اس لیے اس نے کہا کہ نہیں میں اسلام نہیں قبول کروں گا، مجھے مسلمان نہیں ہونا. پھر حضرت علی نے اس سے کہا کہ ایسا کرو تم جنگ سے واپس چلے جاؤ. وہ کیا موقع دے گا حضرت علی کو؟ حضرت علی نے اس کو موقع دیا. حضرت علی نے اس کو موقع دیا کہ تم جاؤ جنگ سے واپس چلے جاؤ. تو وہ مسکرانے لگا. اس نے کہا یہ بھی ممکن نہیں ہے، میں جنگ سے کیوں واپس چلا جاؤں، میں تو لڑنے کے گھر سے آیا ہوں اور میں اتنا طاقتور ہوں. پھر حضرت علی نے اس سے کہا تو پھر آؤ تیسری بات مقابلہ کرو، ڈو اینڈ ڈائی، ٹھیک ہے. تو حضرت علی کے سامنے جب وہ آیا تو وہ ہنسنے لگا، لو بھلا میرے سامنے یہ کیا ہے. اس کو ایسا لگا کہ حضرت علی تو کو وہ ہرا دے گا. لیکن پھر جب حضرت علی کی تلوار نکلی اور حضرت علی نے وار کیا پھر تو اس کی حالت خراب اور پھر وہ وصلے جہنم ہو گیا، مطلب قتل کر دیا گیا، قتل ہو گیا وہ. تو حضرت علی آپ امیجن کریں، حضرت علی بہت پاورفل تھے، بہت زیادہ پاورفل تھے ماشاءاللہ. لیکن بالآخر 19 رمضان المبارک، یعنی کہ آج سے پیچھے 2 دن 19 رمضان المبارک کو حضرت علی پہ ایک شخص عبد الرحمن بن ابن ملجم نے وار کیا.
हमेशा की तरह मामूल के मुताबिक कोफा की मस्जिद में फ़जर की नमाज़ के लिए जा रहे थे. जब उन्होंने मस्जिद में दाखिल हुए तो उन्होंने एक शख्स को सोता हुआ पाया वहाँ पे. उन्होंने उठाया उसको, उसका नाम अब्दुर्रहमान इब्न मलजम था. उसको कहा कि तुम नमाज़ की अदायगी करो. हज़रत अली नमाज़ पढ़ने लगे. फ़जर की पहली रकत में पहले सजदे में जैसे ही गए तो उस बदबख्त ने, अब्दुर्रहमान इब्न मलजम ने, अपनी तलवार से हज़रत अली को ज़रब किया. वो दुश्मन था ना जी, उसने मौके की तलाश में था, क्योंकि उसने कहा कि अगर मैं वैसे लड़ाई करूँगा, जंग करूँगा, तो मैं तो इतना ताकतवर नहीं हूँ कि मुझे हज़रत अली जो है वो कत्ल कर देंगे. उसने मौका क्या पाया, हज़रत अली को नमाज में कत्ल किया. नमाज तो नमाज होती है ना, वो नमाज में तो कुछ नहीं कर सकते थे हज़रत अली. तो जब हज़रत अली पहली रकत के पहले सजदे में थे तो उसने ऐसी ज़ोर से ज़रब लगाई कि हज़रत अली का खून रवा हो गया. और वो जो तलवार थी उनकी, वो जहर आलूद तलवार थी, उसमें जहर लगा हुआ था. 2 दिन 19 रमज़ानुल मुबारक और 20 रमज़ानुल मुबारक जी 20 रमज़ानुल मुबारक यानी कि 2 दिन हज़रत अली उस ज़ख़म से ताब लाते रहे, लड़ते रहे, जूझते रहे, लेकिन वो बहुत शदीद गहरा ज़ख़म था. तो हज़रत अली उसको मतलब वो सेहतयाब ना हो सके और 21 रमज़ानुल मुबारक को हज़रत अली की शहादत हो गई. ये है वो आज का दिन जो हज़रत अली की शहादत का दिन है. ये वाक़या था जो मैंने आपको ज़िक्र करना था, बताना था. वो जो उनका दुश्मन था वो उनको बिजी करना चाह रहा था. नहीं, वो मौके की तलाश में था. वो डर गया था, अगर मैं उसके सामने फेस टू फेस फाइट करूंगा तो मैं तो हार जाऊंगा, ये मुझे उल्टा कत्ल कर देंगे. ठीक है, क्योंकि हज़रत अली के बारे में तो मशहूर था ना कि अगर ये किसी से लड़ते थे तो उसको जहन्नुम वसल कर देते थे. तो कोई दुश्मन उनके सामने ऐसे आ नहीं सकता था. उसने मौके की तलाश की कि ये तो आते हैं हर फजर में नमाज यहाँ पढ़ने के लिए. उसने मौके से फ़ायदा उठाया, दौरान नमाज उनके ऊपर वार किया. इसीलिए तो आज का दिन जो है वो 21 रमज़ानुल मुबारक हज़रत अली की शहादत का दिन है. और हमें पता होना चाहिए, हमारे बच्चों को पता होना चाहिए, हमें आपस में एक दूसरे से डिस्कस करना चाहिए. तो कैसी लगी आपको हज़रत अली के बारे में ये मुख्तसर सा वाक़या, मुख्तसर सी बात? अच्छी लगी? मुझे तो बहुत अच्छी लगी. आपको अच्छी लगी? अच्छी लगनी चाहिए ताकि हमें पता होना चाहिए ना. तो यकीनन आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी. तो आप लोग भी ऐसी स्टोरीज सुना करें अपने पेरेंट्स से. मुझे तो बहुत मज़ा आता है ऐसी स्टोरीज सुनने में. तो अगर आप लोगों को यकीनन आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी, लाइक शेयर एंड कमेंट कर दे. बेल आइकन को भी दबा दे. अल्लाह हाफ़िज़.